حججي فجا فجاجي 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 يا غريب نواز يا غريب نواز يا يا حجاجي يا حجاجي يا حجاجي يا حجاجي شادو علی کا دلارا خواجہ میرے خواجہ دل میں سما جا شاہ کا شادو علی کا دلارا خواجہ میرے خواجہ سواری خواجہ میرے خواجہ وقت بہت کم ہے زندگی میں بھی اور دیکھتے ہی دیکھتے چمن ویران ہو گئے گلستان اجڑ گئے میرے سامنے جو چند ایک میرے بزرگ بیٹھے ہیں ان بزرگوں کو میں بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں سلطان صاحب سلطان خسر صاحب اپنی کھلی آنکھوں سے میں نے لاہور کو جو دیکھا تھا وہ سلطان خسر صاحب کی آنکھوں سے دیکھا ان کی محبت سے دیکھا تھا مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ سیالکوٹ سے بابو ٹرین کے اوپر میں بیٹھا ہوا بغیر ٹکٹ کے بادامی باغ اسٹیشن پر اترا ننگے پاؤں بھوکا پیاسا دادا صاحب آیا لنگر کھایا وہاں سے چھوٹا سا جوتا چڑھایا میں نے اپنے پاؤں میں پہنا وہاں سے ہوتا ہوتا میں ریڈیو اسٹیشن چلا گیا گیٹ تھا پرانا ریڈیو اسٹیشن وہ کیا خوبصورت وقت تھا مونی ہونی ہم بھی ہوا کرتی تھی بابا جی سلطان خوبصورت ہوا کرتے تھے اور بہت سے آرٹسٹ شوکت خان بھی ہوا کرتے تھے تو یہ شوق تھا دیکھنے کا کہ دیکھیے کہ یہ جو
रेडियो के ऊपर बच्चों बच्चे बनते हैं और उनकी आवाज़ें निकाल के जो गुफ्तगू करते हैं उनसे मिला। दिन भर भूखा खड़ा रहा, सुल्तान साहब निकले, उनको कोई शूटिंग पर जाना था। मैंने उन्हें पहचान लिया, मुझे कहते हैं बच्चा तू इतने तुमने दो बजे तक किया, तू इतने की करना है? मैं बाबा जी मैं तुम्हें देखना आया। उन्होंने उस तरह एक बार आवाज़ कट के दसो जिस तरह रेडियो से कट के बच्चा बनते। मेरा दिल रखने के लिए उन्होंने मुझे आवाज़ वो निकाल के दी और पूरा एक मुकालमा पढ़ के सुनाया। उसके बाद मैंने कहा जी मैं भी आपको सुनाऊँ, तो मैंने भी उनको सुनाया। कहते हैं अच्छा, मैं तो ज़्यादा गल नहीं कर सकता, मैं जाना है स्टूडियो तो उसे मेरी शूटिंग है, तो तू जाना है? मैं कहा जी मैंने भी शूटिंग दिखाओ, मैं भी चलाऊंगा। उन्होंने ना ही टांगे से बुलाया, तो मुझे खाना खिलाया उन्होंने। ये उस वक्त की बात है, बहुत पुरानी बात है, शायद चनवे बन रही थी। उसमें सुल्तान साहब का एक हाफिज साहब का किरदार था, उसके साथ यासमीन की एक शागिर या बेटी बनती है। तो वो अपने वक्त के एक बहुत बड़े फिल्मकार थे। आज उन्हीं का फन और उन्हीं की हर चीज़ मुझे आज मुझमें नज़र आती है, उन्हीं का सारा सिलसिला शरबत में नज़र आता है, नज़र आता है। आज मैं अफसान साहब को देख रहा हूँ, मेरी आंखों में आंसू नहीं आते। इन जैसा भी शहजादा कौन होगा? मैंने सारी ज़िंदगी यूरोप में गुजारी, अमेरिका में गुजारी, मैंने वहाँ भी ऐसे ऐसे स्टेज देखे, ब्रॉडवे में देखे, आज अमेरिका में देखे, बड़े बड़े सिलसिले देखे, मगर जो तमाशा देखा वो जैसा सिलसिला। आज जब मैं वहाँ तमाशा से गुजरता हूँ, छीपड़े लटके होते हैं और गठों को बाहर चटा हुआ होता है, सारा टूटा फूटा होता है, मेरा कलेजा जल के राख हो जाता है। मैं कहता हूँ कि शाह साहब को, अफजाल चिट्टे को तो इस मुल्क में कुछ करना चाहिए ही नहीं था। अगर कर दिया था तो उसको संभालना तो हमारा फर्ज है। वो तो एक तदालब लिखने वाला बंदा था, ये तक तो हमें जाना चाहिए था। इनका साथ देने वाले यही इरफान। आज मेरा दिल खून के आंसू होता है। इन जैसा ज्याला, इन जैसा पढ़ा लिखा, इन जैसा खूबसूरत जीनियस इंटेलेक्चुअल आर्टिस्ट आज तक फिल्म ने इंडस्ट्री में कहाँ पैदा किया? मैं हैरान होता हूँ, सोचता हूँ कि क्या है। तो आज का लाहौर जो कुछ शंकर साहब ने किताब लिखी, उस किताब में उस लाहौर को पेश किया उन्होंने, मुंशिदा लाहौर का। मुझसे पेश कर मेरे बुजुर्गों ने, रफी साहब ने, इरफान साहब ने, डार साहब ने, सारे लोगों ने, बहार बेगम ने, सारा कुछ बता दिया है। मेरे पास बहन को कुछ नहीं, लेकिन यह है कि मैं खुश हुआ इस बात से। मुझे आज एहसास हुआ कि पढ़ाई से तालीम क्या चीज़ हो। अगर मैं पढ़ा लिखा होता तो मैं भी जैसी अच्छे लोगों जैसी बात कर सकता, मैं भी इन जैसी खूबसूरत गुफ्तगू कर सकता जैसे डॉक्टर साहब ने की, जैसे इरफान साहब ने की, मैं भी ऐसी गुफ्तगू कर सकता जब वो बहार बेगम ने कहा। अच्छे लोग अच्छी बातें की, इन लोगों ने बहुत खूबसूरत बातें की, और आज मुझे ये एहसास भी हुआ, शिद्दत से एहसास हुआ कि किताब क्या किताब क्या होती है। मैंने बड़ी बड़ी मोटी मोटी किताबें लिखी हैं, मैं समझता हूँ मैंने झांकी मारी। अगर मेरी किताबों के सिलसिले में कोई सिलसिला हो तो शायद दो आदमी ना बैठे। मैंने आज पहली दफ़ा इस हाल को नको नक भरा हुआ देखा, इतना भरा हुआ देखा है कि मैं बहुत खुश हो रहा था। तो ये सारी चीज़ें शहाब सिंह साहब ने बड़ी अच्छी बातें की, बड़ा मुझे मज़ा आया उनकी बातों से। अल्लाह पाक शाह साहब को खुश रखे। और ये सबसे बड़ा क्रेडिट जो मैं देना चाहूँगा वो दादा साहब को दूँगा, तुफैल अख्तर को। ये एक ऐसा शख्स है जो ज़माने से मेरे साथ जुड़ा हुआ है,
میری کتابیں چھاپی اس شخص نے، میرے مضمون چھاپے، میرے اوپر دو تین انہوں نے نمبر نکالے، بہت کچھ انہوں نے کیا، اس جیسا بھی شخص میں نے لاہور میں. اور یہ کیسے خوبصورت اہتمام کرتا رہتا ہے، دوستوں کو ملاتا رہتا ہے. میں پہلی دفعہ کتنے اچھے اچھے لوگوں سے مل رہا ہوں، کیونکہ میں تو ایک گوشہ نشین ہوں، قبر میں پڑا رہتا ہوں، ہے جی، تو میں تو باہر نکلتا نہیں، یہ مجھے نکال دے رہا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ سب کے لیے سلامتی کے فیصلے کرے، بہتری کے فیصلے کرے، اور اس لاہور کو لاہور رکھے، اس لاہور کو لاہور رکھے. ایک چھوٹی سی بات میں عرض کرتا چلوں کہ پہلی بار جب میں نے شیر خاری کی حالت میں لاہور کو دیکھا تھا تو علامہ اقبال کی آنکھ سے دیکھا تھا، ان کی گود میں تھا، ان کی گود میں ڈالا گیا تھا، ان کے دوار سے میں پیدا ہوا تھا، انہوں نے میرا نام تجویز کیا تھا. میرے باپ کو کہا تھا کہ اگر اس بڑھاپے میں تمہیں اولاد کی ضرورت ہے، اولاد کرنا کی، تو سنت ذکریہ پہ عمل کرو. تو میرے والد صاحب نے، میرا نام ہی پتہ ہی نہیں تھا ابھی اولاد کا کہ میں ہوں گا نہیں، میرا نام انہوں نے کہا رکھ دیا. تو ان کی بات پوری ہوئی، تو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ ان کی گود میں میں نے پہلی بار لاہور کو دیکھا، دوسری بار میں نے سلطان خوشت، اللہ ان کی قبر مرین کرے، ان کی آنکھ سے لاہور کو دیکھا تھا. اور میں یہاں تک بھی کہوں گا کہ شیر ذوق مجھے علامہ صاحب سے ملا، حکمت علامہ صاحب سے ملی، معرفت علامہ صاحب سے ملی، اور فنون لطیفہ مجھے سلطان خوشت کی نگاہ سے حاصل ہوا، کیونکہ انہوں نے پہلا رقمہ خدا کی قسم میرے منہ میں ڈالا تھا، ہاں جی، اور کہا تھا یار تو پکھے سویر دا سیال کو تم آیا نا، میں پیسہ تیرے کو ہے، میں کہ پیسہ کوئی تو مجھے اسٹوڈیو میں لے کے گئے، تو مجھے انہوں نے کھانا کھلایا. تو اللہ پاک ان کو سلامت رکھے، ان کو خوش رکھے، ان کے سربت کو بھی سلامت رکھے، اور فضل